नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़द अफ़लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने जिस मौजू पर बात करनी है वो आज का मेरा मौजू है कि वो कौन से आमाल हैं जिनकी वजह से नमाज में ज़्यादा सवाब मिलता है। उन आमाल के बारे में बात करने से पहले हम इस बात को जानेंगे क्या नमाज के सवाब में कमी पेशी होती है या नहीं। इस बारे में हज़रत हसन बिन अतिया रहिमहुल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इन्नर रजुलैन लयकूनानि फ़ी सलातिल वाहिदा, बेशक दो बंदे एक ही नमाज पढ़ते हैं, वन्नमा बैनहुमा फ़िल फ़ज़्ल कमा बैनस समाई वल अर्द, लेकिन उन दोनों की नमाज के सवाब में इतना ज़्यादा फ़र्क होता है जितना फ़र्क ज़मीन और आसमान के दरमियान में। एक वो बंदा जो सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ता है उसको बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है, और एक वो बंदा जो सुन्नत के मुताबिक नमाज नहीं पढ़ता उसकी नमाज के सवाब में बहुत ज़्यादा कमी की जाती है। इस बारे में सुनन नबी दाऊद के अंदर 796 नंबर पे हदीस है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना रजुला ला यंसरिफु, बेशक एक आदमी नमाज पढ़ के वापस पलटता है, वमा कुतिबा लहु इल्ला उश्रु सलातिही, और उसको उसकी मुकम्मल नमाज में से सिर्फ 10वें हिस्से का सवाब मिल रहा होता है। तो सुऊहा, उसको 90वें हिस्से का सवाब मिल रहा होता है। सुमुनुहा, 8वें हिस्से का। सुबुहा, 7वें हिस्से का। सुदुसुहा, 6ठे हिस्से का। खुमुसुहा, 5वें हिस्से का। रुबुहा, 4थे हिस्से का। और हदीस में अल्फाज आते हैं सुलुसुहा, 3रे हिस्से के। निस्फुहा, और निसफ नमाज का, मुकम्मल नमाज पढ़ता है लेकिन उसे निसफ नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। दोस्तों, इस हदीस से मालूम हुआ कि नमाज के सवाब में कमी पेशी हो सकती है। कमी क्यों हुई नमाज के सवाब में? इसका रीज़न ये है कि हमने नमाज सुन्नत के मुताबिक नहीं पढ़ी। दोस्तों, आइए आप जानते हैं कि वो कौन से 6 अमाल हैं जिनकी वजह से नमाज में ज़्यादा सवाब मिलता है। उन अमाल में सबसे पहला अमल है नमाज में खुशू इख्तियार करना। इस बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाया, सूरत मोमिनून सूरत नंबर 23 आयत नंबर 1 से 2, इरशाद फरमाया, क़द अफ़लहल मुअमिनून, मोमिनीन कामयाब हो गए, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो मोमिन जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं, यानी कि इस तरीके से नमाज पढ़ते हैं कि अल्लाह की अज़मत का एहसास करते हुए अपने दिल को, अपने जिस्म को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने झुकाया हुआ है, आजिज़ी इंकिसारी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होते हैं और नमाज अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, लोगों सुन लो, ये लोग कामयाब हो गए। दोस्तों, वो अमाल जिनकी वजह से नमाज में ज़्यादा सवाब मिलता है, उन अमाल में से दूसरा अमल है नमाज में सुन्नत पर अमल करना। इस बारे में सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर 7246। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, लोगों आपने नमाज उस तरीके से पढ़नी है जिस तरीके से आपने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने देखा नमाज पढ़ते हुए? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने, सहाबा इकराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब ने वो मुकम्मल तरीका बतला दिया जिस तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी है। दोस्तों, इस हदीस से मालूम हुआ कि नमाज में हमें वो तरीका अपनाना चाहिए जो तरीका हमारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। अक्सर लोगों ने ना उलमा डिवाइड किए हुए हैं कि ये फ़लाने तबके के उलमा हैं, इनका तरीका वो वाला है, ये फ़लाने तबके के, ये फ़लाने मुल्क के उलमा हैं, इनका तरीका वो वाला है। लेकिन ऐसा नहीं है, हमारा तरीका वही होना चाहिए जो हबीब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। दोस्तों, इस बारे में एक अहम बात आपसे शेयर करना चाहूँगा। अक्सर लोग कहते हैं कि नमाज में अगर हमने फ़लाँ सुन्नत छोड़ दी तो क्या हमारी नमाज कबूल नहीं होगी? नमाज तो कबूल हो जाएगी, लेकिन आपने जिस मकसद के लिए नमाज पढ़ी है वो मकसद आपको हासिल नहीं होगा, नमाज में आपको ज़्यादा सवाब नहीं मिलेगा। दोस्तों, वो अमाल जिनकी वजह से नमाज में ज़्यादा सवाब मिलता है, उन अमाल में से तीसरा अमल है नमाज में इत्मीनान और सुकून रखना। इस बारे में सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर 6667। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या मिलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर तशरीफ़ फरमा हैं। एक शख्स ने आके जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, सलाम अर्ज़ की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इरजी फसल्लि फ़इन्नका लम तुसल्ली, आप जाओ वापस नमाज़ पढ़ो, आपने नमाज ही नहीं पढ़ी। फ़इन्नका लम तुसल्ली, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज पे ज़रा गौर कीजिए कि हुजूर ने ये नहीं इरशाद फरमाया कि आपने सही तरह नमाज नहीं पढ़ी, बल्कि हुजूर ने इरशाद फरमाया आपने नमाज ही नहीं पढ़ी। यानी कि आपको ये बात मैं ऐसे समझाऊंगा कि नमाज जमा तेज़ नमाज, इसका आंसर ये आएगा कि कोई नमाज नहीं, ज़ीरो, आपको कुछ भी सवाब नहीं मिलने वाला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी नमाज सिखलाई,
صحیح بخاری کے اندر روایت موجود ہے، حدیث نمبر 6667۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے رکوع کرنا نا تو اطمینان کے ساتھ رکوع کریں، ثم ارکع حتی تطمئن راکعا، آپ رکوع ایسے کریں کہ آپ کو رکوع میں اطمینان حاصل ہو۔ سجدے کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا ثم اسجد حتی تطمئن ساجدا، اطمینان کے لفظ دیکھیے کہ 2 بار، حتی تطمئن ساجدا، سجدہ بھی ایسے کریں کہ آپ کو سجدے میں اطمینان حاصل ہو۔ 2 سجدوں کے درمیان میں ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ 2 سجدوں کے درمیان میں ایسے ہوا میں اٹھتے ہیں لوگ، جلدی سے سجدے میں چلے جاتے ہیں، مطلب کچھ پڑھتے ہی نہیں ہے، ایسے فیل ہوتا ہے کہ کچھ بھی نہیں پڑھا انہوں نے 2 سجدوں کے درمیان میں، حالانکہ 2 سجدوں کے درمیان میں دعائیں موجود ہیں، کچھ بھی نہیں پڑھتے، ایسا لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں پڑھتے، دوسرا سجدہ کر دیتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 2 سجدوں کے درمیان میں آپ نے بیٹھنا ہے، اطمینان کے ساتھ آپ بیٹھیں، پھر اس کے بعد دوسرا سجدہ کریں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها، یہی طریقہ آپ نے باقی مکمل کی مکمل نماز میں اختیار کرنا ہے۔ دوستو، وہ اعمال جن کی وجہ سے نماز میں زیادہ ثواب ملتا ہے، ان اعمال میں سے چوتھا عمل ہے نماز کی میننگ پر توجہ دینا۔ اس بارے میں سنن ترمذی کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر 3479، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءً مِّن قَلْبٍ غَافِلٍ، لوگوں یاد رکھو اس بات کو، جان لو اس بات کو کہ اللہ رب العالمین ایسے بندے کی دعا کو قبول نہیں کرتے جو بندہ دعا کر رہا ہو اللہ رب العالمین سے۔ نماز کیا ہے؟ نماز دعا ہی ہے۔ جو بندہ اللہ رب العالمین سے دعا کر رہا ہو، اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہو، عبادت کر رہا ہو، اور جو اللہ سے مانگ رہا ہے، جو اللہ سے باتیں کر رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ اللہ سے کیا مانگ رہا ہے، اس کا دل غافل ہے، یعنی زبان سے کچھ الفاظ بول رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا الفاظ بول رہا ہے۔ تو نماز کا ترجمہ بھی یاد کیجئے، اور جب ترجمہ نماز کا آپ کو آ جائے تو آپ نے نماز کی میننگ جو آپ نے ترجمہ یاد کیا ہے اس پر غور کر کے نماز پڑھیں، تو آپ کو نماز میں زیادہ ثواب ملے گا۔ دوستو، وہ اعمال جن کی وجہ سے نماز میں زیادہ ثواب ملتا ہے، ان اعمال میں سے 5واں عمل ہے اول وقت میں نماز پڑھنا۔ اس بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے، سنن نبی داؤد کے اندر حدیث نمبر ہے 426۔ فروہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ای العمل افضل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ فی اول وقتہا، نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھنا یہ سب سے افضل عمل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 4 نمازیں اول وقت میں پڑھا کرتے تھے، اور عشاء کی جو نماز ہے اس کو جب لوگ جلدی آتے تو جلدی پڑھ لیا کرتے تھے، اور جب لوگ تاخیر سے آتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو تاخیر سے پڑھتے۔ اس بارے میں صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر ہے 560۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا رآہم اجتمعوا عجلا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے کہ لوگ جلدی آ رہے ہیں تو حضور جلدی نماز ادا کروا دیتے، اور جب دیکھتے کہ لوگ جلدی نہیں آ رہے ابطأوا اخرا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو، عشاء کی نماز کو لیٹ ادا کیا کرتے تھے۔ دوستو، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نماز کو اول وقت میں پڑھنا چاہیے، یعنی کہ اگر عصر کی نماز کا وقت سٹارٹ ہوتا ہے نا 4 بجے، اور اگر اس نماز کو کوئی 5:30 پڑھتا ہے تو اس 5:30 پڑھنے والے بندے سے زیادہ ثواب اس بندے کو ملتا ہے جو 5 بجے پڑھتا ہے یا پھر جو 4:30 بجے پڑھتا ہے، وہ زیادہ ثواب حاصل کرتا ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ نماز کو اول وقت میں پڑھنا چاہیے۔ دوستو، وہ اعمال جن کی وجہ سے نماز میں زیادہ ثواب ملتا ہے، ان اعمال میں سے 6واں عمل ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا۔ اس بارے میں صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر 645۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلاۃ الجماعت تفضل من صلاۃ الفرد ب27 درجہ، جو شخص جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے نا، وہ اکیلے نماز پڑھنے والے سے 27 گنا زیادہ ثواب حاصل کر رہا ہوتا ہے۔ 27 گنا، اتنا زیادہ ثواب اس بندے کو مل رہا ہے جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے۔ دوستو، آپ نے بازار میں یقیناً یہ آفر لگی ہوئی دیکھی ہوگی کہ بائی 1 گیٹ 1 فری، ایک کے ساتھ ایک فری حاصل کیجیے۔ قربان جائیں اللہ رب العالمین کی ذات پر، اللہ رب العالمین نے آفر بھی لگائی تو کتنی بڑی آفر لگائی۔ اللہ رب العالمین نے بتایا کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں نا، اکیلے نماز پڑھنے والے بندے سے 27 گنا زیادہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا، 27 گنا زیادہ آپ ثواب حاصل کریں گے، 27 گنا بڑھا کے اللہ رب العالمین آپ کو ثواب دیں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو سے اگر آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہے تو اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔